आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं महताब आलम। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली के भारत मंडपम में NXT कॉन्क्लेव 2025 से खिताब किया। उन्होंने कहा कि भारत वर्कफोर्स को आलमी क़ुव्वत में तब्दील करके दुनिया का एक नया कारखाना बन रहा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस साल के मरकज़ी बजट का मकसद ज़रई शोबे को और ज़्यादा मुस्तहकम और खुशहाल बनाना है। उन्होंने नई दिल्ली में ज़राअत और देही खुशहाली से मुतालिक बजट के बाद के एक वेबिनार से वर्चुअल तरीके से खिताब किया। मरकज़ी वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमन ने कहा है कि टेक्नोलॉजी के मुअस्सिर इस्तेमाल के सबब आवाम से वसूल किए गए टैक्स का अब ज़्यादा बेहतर तरीके से बंदोबस्त किया जा रहा है। उत्तराखंड के चमोली ज़िले के माना गांव में बचाव और इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। 49 वर्करों को बचा लिया गया है, जबकि बाकी 6 लापता अफराद की तलाश जारी है। और ICC क्रिकेट में आज कराची में ग्रुप बी के फाइनल मैच में जनूबी अफ्रीका का मुकाबला इंग्लैंड से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी ने कहा कि दुनिया 21वीं सदी के भारत को देखने की मुंतज़िर है। आज नई दिल्ली के भारत मंडपम में NXT कॉन्क्लेव से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि दुनिया भर के लोग भारत को जानने के लिए मुल्क आना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि भारत एक ऐसा मुल्क है जहां हर तरफ मुस्बत खबरें लगातार बन रही हैं, न कि हर दिन नए वाक़यात रूनुमा होने की सूरत में खबरें बनाई जा रही हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि आयुष मसनूआत और योगा लोकल से ग्लोबल बन गए हैं। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि दहाइयों से भारत को दुनिया की जानिब से उनका बैक ऑफिस करार दिया जाना था, लेकिन अब भारत दुनिया का नया कारखाना बन गया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत अब सिर्फ वर्कफोर्स न रहकर वर्ल्ड फोर्स बन रहा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि वो अशिया जो पहले दरामद की जाती थी अब मकामी तौर पर तैयार हो रही हैं और मुल्क इन मसनूआत का बरामदाती मरकज़ बनकर उभर रहा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मकामी बाजारों तक महदूद रहे किसान अब अपनी फसलों को आलमी मंडियों में पहुंचते हुए देख रहे हैं। वज़ीर आज़म ने मुकर्रर अहदाफ को हासिल करने का सेहरा कम से कम हुकूमत, ज़्यादा से ज़्यादा हुक्मरानी के मंत्र को दिया। वज़ीर आज़म मोदी ने कहा कि भारत लामतनाही इख्तरात की सरजमीन बन रहा है। कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 पर इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत के नौजवान हमारी अव्वलीन तरजीह हैं और नई कौमी तालीमी पॉलिसी ने इन तलबा को दरसी किताबों से आगे सोचने का मौका फराहम किया है। आज भारत का कृषि उत्पादन रिकॉर्ड स्तर पर है। 10-11 साल पहले जो कृषि उत्पादन 265 मिलियन टन के करीब था, वो अब बढ़कर 330 मिलियन टन से ज्यादा हो गया है। इसी तरह बागवानी में जुड़ा उत्पादन बढ़कर 350 मिलियन टन से ज्यादा हो गया है। ये हमारी सरकार के बीज से बाजार तक की अप्रोच का परिणाम है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि इस साल के मरकज़ी बजट का मकसद ज़रई शोबे को और ज़्यादा मुस्तहकम और खुशहाल बनाना है। ज़राअत और देही खुशहाली से मुतालिक बजट के बाद के एक वेबिनार से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि एक तरक्की याफ्ता भारत के निशाने की जानिब पेशकदमी करने का भारत का अज़्म बहुत वाज़ेह है। उन्होंने कहा कि हम एक ऐसे भारत की तामीर के लिए एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं जहां किसान खुशहाल और बाख्तियार हैं। जनाब मोदी ने कहा कि हम लोग 2 अहम निशाने ज़राअत के शोबे की तरक्की और गांव की खुशहाली की जानिब बढ़ रहे हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत ने मरकज़ी बजट के तहत PM धन धान्या कृषि योजना का ऐलान किया है, जिसका मकसद मुल्क में सबसे कम ज़रई पैदावार वाले 100 अजला की तरक्की पर तवज्जो मरकूज करना है। वज़ीर दाखिला अमित शाह नई दिल्ली में मणिपुर में सिक्योरिटी सूरत हाल से मुतालिक मीटिंग की सदारत कर रहे हैं। मीटिंग में मणिपुर के गवर्नर अजय कुमार भल्ला, दाखिला सेक्रेटरी गोविंद मोहन, इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर तपन कुमार ढेका और दीगर सीनियर एहलकार भी हिस्सा ले रहे हैं। मणिपुर में गुज़श्ता माह सदर राज नाफिज किए जाने के बाद इस तरह की ये पहली मीटिंग है। मरकज़ी वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमन ने कहा है कि हुकूमत की जानिब से टेक्नोलॉजी को मुअस्सिर तौर पर बरूएकार लाने से आवाम से वसूल किए जाने वाले टैक्स का अब ज़्यादा बेहतर तरीके से इस्तेमाल हो रहा है। मोहतरमा सीतारमन ने आज नई दिल्ली में 49वीं सिविल अकाउंट्स दिन तकरीबात के दौरान अपने खिताब में ये बात कही। पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम PFMS की सताइश करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि उसने हुकूमत की डिजिटल इंडिया पहल को काफ़ी ताउन किया है, जिससे शहरियों को हुकूमती खिदमात को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से यकीनी बनाया जा सका है।
1,200 central and state schemes, of which 1,100 are DBT schemes. So off the cuff, when citizens are receiving their pensions or any other allowance that they should get, whether it is for the gas cylinder that they buy, everything is going via direct payment. So there are no middlemen, no unborn children getting allowances. Everybody who receives has a biometric verified account into which the money goes. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اتراکھنڈ کے چمولی ضلع کے مانا گاؤں میں بچاؤ اور امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ اب تک 47 ورکروں کو بچا لیا گیا ہے، جبکہ باقی 6 ورکروں کا پتہ لگانے کی کوششیں جاری ہیں۔ وزیر اعلیٰ پشکر سنگھ دھامی جوشی مٹھ جا رہے ہیں، جہاں وہ بچاؤ کارروائیوں کا جائزہ لیں گے اور ضروری ہدایات جاری کریں گے۔ اس دوران وزیر اعظم نریندر مودی نے وزیر اعلیٰ دھامی سے بچاؤ اور امدادی کارروائیوں کے سلسلے میں فون پر بات چیت کی۔ انہوں نے ریاست میں موسم کی صورتحال کے بارے میں بھی جانکاری حاصل کی۔ بات چیت کے دوران وزیر اعظم نے یقین دلایا کہ مرکزی سرکار کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہر ممکن امداد فراہم کرے گی۔ کل صبح بڑے پیمانے پر برف کے تودے گرنے سے 55 ورکرز پھنس کر رہ گئے تھے، جس کے بعد چیلنج بھری صورتحال میں وسیع بچاؤ کارروائیاں شروع کی گئی ہیں۔ صحت، خاندانی بہبود، کیمیکلز اور فرٹیلائزر کے مرکزی وزیر جگت پرکاش نڈا نے صحت اور خاندانی بہبود، کیمیکلز اور فرٹیلائزر کی وزیر مملکت انوپریا پٹیل کے ساتھ آج نئی دلی میں پردھان منتری بھارتی جن اوشدھی پریوجنا کے رتھ اور 10 دیگر موٹر گاڑیوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ آج سے 7 مارچ تک جن اوشدھی جن چیتنا سپتاہ منایا جا رہا ہے۔ اس مہینے کی 7 تاریخ کو جن اوشدھی دیوس منایا جائے گا۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے جناب نڈا نے ہر ایک سے زور دے کر کہا کہ وہ پردھان منتری بھارتی جن اوشدھی پریوجنا کو ایک عوامی تحریک بنائے۔ وزیر موصوف نے لوگوں سے کہا کہ اس بارے میں اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کو بتائیں تاکہ وہ بھی اس یوجنا سے مستفید ہو سکیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ کم قیمت پر لوگوں کو دوائیں فراہم کرے، اور حکومت نے اپنی یہ ذمہ داری پوری کی ہے۔ جن چیتنا کے مادھیم سے جو 7 مارچ ہم جن اوشدھی دیوس منا رہے ہیں، اور مہتواکانکشی لکش لے کر کے پردھان منتری جی کے نیترتو میں ہم سب لوگوں نے طے کیا ہے کہ 2027 تک ہم 25,000 کیندر تک پہنچ جائیں گے۔ تو ایک لمبی یاترا ہم کر پا رہے ہیں، جہاں ہم نے 80 کیندروں سے شروع کیا تھا، آج ہم 15,000 کیندروں پر کھڑے ہیں۔ ہم 20,000 اس سال کے انت تک کر لیں گے اور 25,000 ہم اگلے سال تک کر لیں گے۔ اس موقع پر محترمہ انوپریا پٹیل نے کہا کہ دوا سازی کے محکمے کے ذریعے جن اوشدھی جن چیتنا سپتاہ کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جس کے تحت عوامی بیداری کے لیے بہت سی سرگرمیاں انجام دی جائیں گی۔ جموں کشمیر میں کانگریس پارٹی نے جموں اسمبلی کے بجٹ اجلاس سے قبل جموں میں 2 مارچ کو اپنی مقرنہ پارٹی کی ایک میٹنگ بلائی ہے۔ ایک مراسلے میں پارٹی کے چیف ویپ اور باندی پورہ سے MLA نظام الدین بٹ نے تمام MLAs کو اتوار کے روز جموں میں پارٹی ہیڈ کوارٹر میں ہونے والی میٹنگ میں شریک ہونے کو کہا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ یوکرین کے صدر ولودیمیر زیلنسکی کو اوول آفس میں صدر ٹرمپ کے ساتھ ہوئی گرما گرم بحث پر معافی مانگنی چاہیے۔ روبیو نے یہ بیان وائٹ ہاؤس میں زیلنسکی اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور نائب صدر وینس کے درمیان ہوئی لفظی جھڑپ کے بعد دیا ہے۔ ICC کرکٹ میں آج کراچی میں گروپ بی کے فائنل میچ میں جنوبی افریقہ کا مقابلہ انگلینڈ سے ہوگا۔ جنوبی افریقہ اگر اس میچ میں جیت حاصل کرے گا یا برابری پر ختم کر لیتا ہے تو سیمی فائنلز میں پہنچ جائے گا۔ البتہ انگلینڈ اگر جنوبی افریقہ سے 2007 یا اس سے زیادہ رنوں سے ہار جاتا ہے تو افغانستان سیمی فائنلز میں پہنچ سکتا ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار اور۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نئی دلی کے بھارت منڈپم میں NXT کنکلیو 2025 سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت ورک فورس کو عالمی قوت میں تبدیل کر کے دنیا کا ایک نیا کارخانہ بن رہا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اس سال کے مرکزی بجٹ کا مقصد زرعی شعبے کو اور زیادہ مستحکم اور خوشحال بنانا ہے۔ انہوں نے نئی دلی میں زراعت اور دیہی خوشحالی سے متعلق بجٹ کے بعد کے ایک ویبینار سے ورچوئل طریقے سے خطاب کیا۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن نے کہا ہے کہ ٹیکنالوجی کے مؤثر استعمال کے سبب عوام سے وصول کیے گئے ٹیکس کا اب زیادہ بہتر طریقے سے بندوبست کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔